ਸਪੈਸ਼ਲ ਜੀ ਮੇਰੀ ਯੂਥ, ਮੈਂ ਮੁਹਾਤੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਜਿੰਨੇ ਜਵਾਨ ਬੈਠੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਕੱਲ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਖਰਾਬ ਅੱਜ ਹਾਂ, मैंने उम्मीद है तुसी मेरा अच्छा कल। आपको थोड़ा होश में, मसलन आप हर काम फेसबुक पे कर रहे हो बैठे, फेसबुक पे आपने कश्मीर छुड़ा लिया हुआ है, फेसबुक पे माशाल्लाह पाकिस्तान बहुत तरक्की कर रहा है आजकल, सारा कुछ ही फेसबुक पे आप कर रहे हैं। मसलन ये सैलाब आया, सारी कौम फेसबुक पे बनी हुई थी, जी कितने ने हुक्मरान, कितने ने हुक्मरान, ठीक है, ये फेसबुक तो पूछते हो, इलेक्शन आने लगे ने, जो वोट मंगण आने पूछी होना कि जी हजरत जी तू बलोचिस्तान डूबन डे ही कितने सो, जब सवार डूब रहा था, बहरीन डूब रहा था, मदाइन डूब रहा था, हजरत साहब आपके देते, जब तौनसा डूबा, जब राजनपुर डूबा, जब हैदराबाद डूबा, आपके देते, उदू पुत्र तुसी एक ने भी नहीं पूछना, किसी ने शामी कबाब ते वोट देना है, किसी ने बिरयानी के डब्बे ते वोट देना है, किसी ने चाह के कप ते वोट देना है, किसी ने बिस्कुट ते वोट देना, इस तरह ही होना है। आजकल फेसबुक ते सारे ही रोबन हुक्मरान, वोट लेना आना किसी ने भी नहीं पूछना है, भावे वोट देने। लेकिन याद रखना पुत्र, जब वो दुनिया पे छा गए, पता क्यों छा गए? क्योंकि वो हजरत उमर से भी पूछ लिया करते थे, इसलिए छा गए हजरत। उन्होंने मिस्र की धज्जियां उड़ा दी, उन्होंने ईरान का पासा पलट दिया, क्यों? क्योंकि वो हजरत उमर को भी पूछ लिया करते थे, हजरत ये वही सूट है, ये वही कपड़ा है जरा मैनू भी मिलया, तानू भी मिलया, मेरा कद छोटा, आपका कद दराज, मेरा बड़ी मुश्किल से बना, हजरत आपका कैसे बन गया? और वो सिर्फ उमर नहीं थे, पूछने वालों को पता था ये मुरादे रसूल भी हैं, पूछने वाले को पता था ये वही उमर है, जब चले तो शैतान रास्ता बदल जाए, पूछने वाले को पता था ये वही उमर है जिनकी नेकियां तारों से भी ज्यादा, लेकिन वो फिर भी पूछ लिया करते थे। वो इसलिए दुनिया पे छा गए मियां, असी सिर्फ नारे मारने वाली कौम, हम सिर्फ फेसबुक के हीरो हैं सारे के सारे। इलेक्शन आने लगे, अल्लाह मैं तो सिर्फ इस सीट का हक अदा कर रहा हूं, मेरी तो मेरे मुझसे तो सारे बड़ी मोहब्बत करते हैं, भावे को नून लीग दा है, भावे को पीटीआई दा है, मैं तो सीट का हक अदा कर रहा हूं, तो किसी भी नहीं पूछना है हजरत से बलोचिस्तान डूबे कितने सो, जनाब तुसी ते तुर्की सो, जनाब तुसी ते कैनेडा सो, एक ने भी नहीं पूछना, तुसी फेसबुक पे कर सकते हो सारा कुछ। बाकी अभी इस कौम में इतनी हिम्मत नहीं है, जिस दिन आएगी उस दिन फिर तुम दुनिया पे छा जाओगे। मैं हजरत साहब, मैं किबला सी रजवी साहब मुसाफिर लोग हैं, सियालकोट निकले हैं, फैसलाबाद हाँ, कल भी फैसला, कल बल्कि समुंदरी भी जाना है, डिजकोट भी जाना है, कल मामू खंजन भी जाना है, फिर मैं लाहौर जाऊंगा। ये गुजरता हूँ ना जब, तो जरूरत वो बड़ा सा फ्लैक्स लगी होती है जिसमें लिखा होता है ये जी कैनेडा में तालीम हासिल करने का बेहतरीन मौका, ये जी यूके में तालीम हासिल करने का बेहतरीन मौका, ये जी ऑस्ट्रेलिया में तालीम हासिल करने का बेहतरीन। अल्लाह की कसम है, बड़ा दिल लगता है, वो यार जिनके पास कुरान हो वो कैनेडा पढ़ने जाए। सब खत्म नबूवत, जिस कौम के पास कुरान हो वो कैनेडा पढ़ने जाए, लेकिन दुख की बात है कुरान है, लेकिन है अलमारियों में। हजरत सैयद साहब बैठे हैं, रजवी साहब बैठे हैं, उलमा बैठे हैं, जिस कौम के पास अली हो वो कौम यूके जाए, वो कौम ऑस्ट्रेलिया जाए, लेकिन दुख की बात यह है अली सिर्फ हमारे नारों में है, अली सिर्फ हमारी जुबान में है। जिस दिन इस कौम के दिल में, किरदार में अली कुरान आ गया, तुम कैनेडा नहीं जाओगे, कैनेडा वाले आके कहेंगे ओ कुरान वाले हो, ओ अली वाले हो, सानू भी पढ़ाओ। ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत। हाँ जी, उस दिन कैनेडा वाले आके कहेंगे सानू पढ़ाओ, तुम्हारे पास अली है, तुम्हारे पास कुरान है, लेकिन ना अली है ना अली नारे हैं, कुरान अलमारी है। ऐसे ही कभी यूके जाने हैं, जिस दिन हजरत जी दोनों किरदार में आ गए, फिर तुम्हें कहीं जाना नहीं पड़ेगा, किरदार में लाओ यार, किरदार में अली, किरदार कुरान, बड़ा वक्त हो गया यार, तुम्हें पाकिस्तान को देख कर रोना नहीं आता?
मैं फिर नौजवानों से मुखातिब, ये 14 अगस्त पे भी चलो चलते हैं। बड़ी तुमने मस्ती की जी 14 अगस्त को, बड़ी तमाशबीनी की। मैं पुत्र आपको बोल सकता है कोई तड़े, मैं कोई गुस्सा नहीं करूंगा, बस जरा अदब के दायरे में रहना। आप बोल सकते हैं, आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। आपने 14 अगस्त पे जी बड़ी खुशी मनाई, मुझे आप बता सकते हैं कि खुशी किस बात की मनाई आप? हमारे पास कोई खुशी मनाने की कोई वजह है? पाकिस्तान, वो तो मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाया, ख्वाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने देखा, वो तो पीर सैयद जमात अली शान, हमने तो बनाया ही नहीं, हमारे खाते में तो वो आता ही नहीं, उसको तो निकालो ना, साइड पे करो, और उसके बाद अब पाकिस्तान की बात कर लो। क्या है जी आपके पास खुशी मनाने के लिए? क्यों जी? ओ भाई, मैं रवि साहब, शाह साहब, पागले भाई होरी, नकील साहब, और यार जितने बैठे हो सारे तो मकरूज बैठे हुए हो। खुशी किस बात की मना रहे थे? IMF के पैसे तुमने देने हैं, वर्ल्ड बैंक के पैसे तुमने देने हैं, रशिया के पैसे तुमने देने हैं, दुबई के पैसे तुमने देने हैं, सऊदीया के पैसे तुमने देने हैं, चाइना के पैसे तुमने देने हैं, अमेरिका के पैसे तुमने देने हैं। खुशी किस बात की मना रहे थे? तो पता है कर्जा भी सूद पे लिया हुआ है, तू मकरूज, तू सूदी मकरूज है। पाकिस्तान में इस वक्त अल्लाह और अल्लाह के रसूल से जंग छिड़ी हुई है, खुशी किस बात की मना रहे थे? मैं कह रहा हूं जी को वजह है आपके नजदीक, तो उठ के मुझे हो सकता है मेरी ना, आप बोल सकते हैं मिसबाई साहब ऐसी गल की खुशी मनाई ऐसी। PTCL बिक गया, PIA खसारे में, स्टील मिल खसारे में, बाबडा आदि बिक चुकी है, आदि के लिए मामला हो रहा है कि वो भी बेचनी है हमने, रोड गिरवी, एयरपोर्ट गिरवी, खुशी फिर केड़ी गल दी मना? उलमा बैठे हैं, आपको पता है जब पाकिस्तान बना 90,000 बेटियों की इज्जत लुटी थी। ਧੀਆਂ ਦੀ इज्जत लुट जाए तो मुंह ते झंडे बना के ते मोटरसाइकिलों के सलंसर कढ़ के ते अच बाजे बजाई देने। गैरत मर गई है तुम सबकी, बेगैरत हो गए हैं सारे के सारे हम। इज्जत लुटना तो दूर, और एक बेटी के सर से दुपट्टा उतर जाए और बंदा सर उठाने वाला नहीं रहता। हम वो है 90,000 बेटियों की इज्जतें लुटवा के 14 अगस्त को मुंह के ऊपर झंडे बना के बाजे बजाते फिर रहे थे सारे। नहीं यार, खुदा दा वास्ता जी, वो पाकिस्तान वाले होश जाओ यार, खुदा दा वास्ता जी होश जाओ, होश जाओ। दीन नहीं है, इस्लाम नहीं है। और पता इसका जवाब 100 साल पहले मियां मोहम्मद बख्श साहब दिए गए। पता क्या कहा? अब फरमाते हैं दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे। प्यार बड़ा है, मुंह नहीं देना कोई, मुंह इस्लाम नूं कोई प्यार बड़ा है, जान दे देनी ए नहीं पता। इसका कोई वजन है? आधा किलो के 2 मोबाइल तुम सारे ने जेबां च पाए ने। इतने उलमा बैठे हैं, कभी किसी ने कहा हो यार दाढ़ी के भार नाल धोन च पीड़ रही है। हाल आपकी साइंस पता क्या कह रही है? जो पूरी एक मुट्ठी दाढ़ी रखेगा, आपकी साइंस कह रही है जो पूरी एक मुट्ठी दाढ़ी, उसको कभी भी गले का कैंसर नहीं होगा। आपकी साइंस कह रही है, हालांकि मुझे साइंस का कोई नहीं है, हम तो जुबान मुस्तफा पे जान देने वाले लोग। साइंस क्या कह रही है, क्या कहेगी, हमें से कोई गल। तो पता मेरे बुजुर्ग क्या कहा करते थे? आप फरमाया करते थे संगिया ए कख रख ले, संगिया ए कख। पूछा जी की होएगा कख रखिया? फरमाया फिर उस दिन तेरा भी कख रह जाएगा है। लेकिन अब क्या है? दीन नबी दा वांग यतीम दर दर तक के खाए। कोई इस्लाम को अपनी शादी पे बुलाने को तैयार नहीं, कोई इस्लाम को अपने घर बुलाने को तैयार नहीं, कोई इस्लाम को अपने कारोबार में बुलाने को तैयार, कोई इस्लाम को अपनी दुकान पे बुलाने को तैयार। और प्यार बड़ा जालिम। दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तके खाए। कित्थों लियावा उमर बहादुर जड़ैनू सीने हैं। जी रोज का मेरा मुशाहदा है, दिल नहीं दुखता जी, क्या कर सकती। हज़रत साहब सोहनी महफिल, सोहनी 3-4 घंटे की सोहनी महफिल। फ्रेंड तो पता की करना इस कौम ने? सिर्फ चौलों का एक शापर लैन एक दूजे ने धक्के मारने। दुख होता है यार वो चांद पे चले गए, वो मरीख पे चले गए।
ਦਸਿਆ ਜੀ ਵੀ ਚੋਲਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਛਾਪਰ ਲੈਣ ਲਈ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਧੱਕੇ ਮਾਰਨ ਦੇ। वो चांद मरीख, अच्छा ये चढ़ रहा है ना, ये YouTube पे चढ़ेगा, जरा थले कमेंट्स पढ़िए कौम, पता है मैनू की कहणगे मुझे भाई तुसीं चांद ते टुर जाओ। मैंने पढ़े हैं कमेंट्स में, कोई बात को नहीं समझेगा, मैनू कहणगे मिस भाई साहब तुसीं चांद ते टुर जाओ। हाँ बड़ी अजीब बादशाह कौम है हमारी, जो बयान किया वो उधर नहीं आएगा जी, तुसीं फिर मरीख ते टुर जाओ मिस भाई साहब। मैं मिसाल के तौर पे मैं फिर अब सवाल करने लगूं, चौथा सवाल है जी 4 यारां दे नाल। ये माशाल्लाह आप सब ने मोबाइल उठा रखे हैं, ये बेटा आपने जवाब मुझे जरा देना आगे से, ठीक है जी। सैमसंग किन्ना दा है, यूदियां दा, ते नोकिया ठीक हो गया, आईफोन फिर तुसीं 75 साल की बनाया। जे तुसीं ओप्पो या वीवो की गल करोगे वो भी तुसीं चाइना तो मंगा के जोड़ते पे थे। अच्छा जी टोयोटा किन की है जी, होंडा किन की है, सुजुकी किन की है, एमजी किन की है, हुंडई किन की है, टुक्सन किन की है, मर्सिडीज किन की है, BMW किन की है। फिर आनंद अच्छो यार असी 75 साल की बनाया, उसको गल करो ना यार। मैं इधर लाहौर था जामिया में ना, मुझे एक दिन हजरत ने बड़ी, मैं बड़ी हैंड करने लगा हूँ बस बात का, हजरत ने एक दिन बड़ी बाकमाल बात सुनी। ये अब भी हजरत जी दुनिया में सबसे ज्यादा जलजले जापान में आते हैं, सुनामी जापान में, कभी नहीं हजरत जी मंगण गए, खुद ही खड़े हो जाते हैं। फिर फरमान लगे भट्टो का दौर था, तो भट्टो ने ना 12 बंदों पे मबनी एक वफद भेजा जापान, जाओ एक क्या जलजले सख्त बोते सैलाब सुनामी, फिर भी उठ के खड़े हो जाते हैं, तरक्की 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 कर रहे हैं, जाओ चेक कर जाओ करते क्या है। कहते हैं हम जब 12 बंदे जाके जापान एयरपोर्ट पे उतरे ना, हमें 12 जापानी रिसीव करने के लिए खड़े थे, उन्होंने कहा जी घर जाना है। कहते हैं हमने 11 नहीं गए, उन्होंने कहा नहीं हमने होटल में ठहरना। कहते वाहिद मैं गया, मैंने कहा जी होटल में रह के तो देख ही नहीं सकूंगा करते क्या है, इनमें रहूंगा तो देखूंगा। कहते मैं रहा और फिर मैंने उनकी चीजें नोट करनी शुरू की, ये क्या क्या। मैं मिसाल के तौर पर, आपने कभी देखा हो तो जापानी 2 लकड़ियों के साथ खाते हैं, असल में ये हमारे महबूब अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, 3 उंगलियों के साथ खाना। अब जाहिर है वो तो नहीं करेंगे, वो उन्होंने फिर क्या किया, बात वो वाली रखी लेकिन बदल लिया थोड़ा सा, हाथ में 2 स्टिकें पकड़ ली, लेकिन तरीका असल में किन का है, हमारे नबी। अब 3 उंगलियों के साथ खा के देखें कितना का खा लेंगे, आपसे खाया नहीं जाएगा, 3 उंगलियों में क्या आएगा, लेकिन असी किमें खाने बुक कौन। फिर उसका रिजल्ट क्या निकला, अस्पताल भरे पड़े। अल्लाह की कसम है आज 3 उंगलियों पे आ जाओ पाकिस्तान वालों, ना तुम्हारे अस्पताल खाली हुए, मिसबाई जुर्मदार है ना, खाली हुए मैं जुर्मदार। 1 साल सिर्फ 3 उंगलियां खा के देखो, फरमाया भूख लगे तब खाओ, अभी भूख हो हाथ उठा लो ना, फैसलाबाद दे अस्पताल खाली हुए मैं जुर्मदार हां, मैं जुर्मदार हां, मैं जुर्मदार हां। आगे देखो अपने नबी अलैहि सलाम के तरीके, अभी बुकों नाल खान दे, सबसे ज्यादा नबी अलैहि सलाम को नापसंद ज्यादा खाना था। फतहुल बारी अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मेरे महबूब का पर्दा फरमा जाने के बाद आपकी उम्मत में जो सबसे पहली बिद्दत जारी हुई वो ये थी, उम्मत ने ज्यादा खाना शुरू कर दिया। बहरहाल बात फिर बढ़ जाएगी। वो कहते मैं नोट करता था, आखिरी दिन जी रवानगी थी पाकिस्तान, कहते मुझे समझ ना आई इसने मेरी इतनी खिदमत की है, मैं क्या करूं। अब फरमाते मैं बाजार गया, मैंने एक कैमरा खरीदा जिसमें वो रील डलती थी। कहते मैं जब निकलने लगा ना तो मैंने जापानी के बच्चे को प्यार किया, कैमरा थमा दिया। कहते हैं अब जापानी आगे से नहीं हजरत ये आप क्या कर रहे हैं, मेरी मेहमान नहीं, मेरे नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पाक का मफहूम है तोहफा दो मोहब्बत बढ़ेगी, मैं तो जा रहा हूँ, जब भी तू कैमरा यूज करेगा मैं तुझे याद आऊंगा। कहते हैं उसने रख लिया। तो कहते हैं जब मैं निकलने लगा ना तो वो भी मुझे आगे से कहता है हजरत अगर गुस्सा ना करें तो कैमरे की रसीद मुझे दे दें। कहते रसीद तो मैंने दे दी और मेरे भी दिल में ख्याल है भाई ये रसीद का क्या करेगा। कहते मैंने भी पूछ लिया भाई रसीद का क्या करेगा। तो फरमाते वो जापानी आगे से कहता है कि हजरत हमारे जापान का कानून है कि जापान में जब भी कोई मेहमान आके कोई जापानी चीज़ खरीदता है ना तो हमारा जापान उसको खरीदी हुई चीज़ पे 40% डिस्काउंट देता है। जब आपने कैमरा खरीदा इस पे डिस्काउंट लिखा हुआ है। अब मैं ये करूँगा क्योंकि कैमरा पाकिस्तान नहीं जा रहा, कैमरा जापान में रहेगा, मैं दुकान पे जाके ना तो इसका डिस्काउंट ख़त्म करवा के जो बाकी पैसे हैं मैं दूंगा।
استاد فرماتے ہیں میں سمجھ گیا جب ایک عام سا جاپانی بھی اپنے جاپان کے ساتھ اتنا مخلص ہے تو وہ جاپان ترقی نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا. آخری سوال جی گل ختم میری. جواب دینا ضرور. سچ دسو. چلو میں کان چ پوچھ لینا تھی غصہ نہ کر دو. سچ دسو اسی بھی پاکستان والے نہیں مخلص نہیں مخلص؟ بولو تو صحیح. نہیں یار خدا دا واسطہ جی میں مکھی تے مکھی نہیں ماری. جس بات کی تقریریں ہمیں بھی آتی ہیں وہ تو اگے جنم سے سڑن ڈیا بلن ڈیا تھا. میں نے تو یہ کیا ہے جو محبوب کی امت ہے ان کو بچانے کی کوشش کی ہے. مرزا جو ہوتا خدا کا نبی تو ٹٹی میں گر کے نہ مرتا کبھی ہے. سب یاد ہے جی ہمیں. میں کر سکتا تھا سارا کچھ. وہ تو جہنم میں چل رہا ہے. میں نے تو کوشش کی ہے کہ یہ جلنے سے بچ جائے. میں کر سکتا تھا. کسی کو اچھا لگا پھر بھی نہیں لگا. ہم نے تو اپنا کام کر دیا. مخلص ہو جو پتر. یہ جو آپ حکمرانوں پہ ڈال رہے ہیں میں نہیں اس بات کو مانوں. میں اس بات کو نہیں مانوں بھائی. ٹوٹل نیشنل اسمبلی 400 سیٹیں ہیں. ہم کتنے ہیں جی؟ 22 کروڑ. بھائی فیصلہ آباد والے ہو گل سمجھ آتی ہے. 422 کروڑ لوٹ کٹو گے کیوں جی؟ بات سمجھ آتی ہے؟ وہ بھائی جے فیصلہ آباد والے جاگتے ہون جے سیالکوٹ والے جاگتے ہون 400 تے چھڈو 4 نہیں لوٹ سکتے. ایسا مطلب ہے قصور 400 دا نہیں قصور 22 کروڑ دا ہے. کتنی دیر ان پہ ڈالتے رہو گے؟ اچھا میں پوچھتا ہوں جب وہ لوٹ رہے تھے تو آپ کدھر تھے؟ جب وہ لوٹ رہے تھے کدھر تھے آپ؟ یہ نہیں ڈھکوسلا چلے گا میاں. ایسے ہی تو نہیں ہیں چمن کی تباہ کاریاں. کچھ باغباں بھی ہیں برق و شرر سے ملے ہوئے ہیں. کام کرو اپنی نمازیں پوری کرو یار. ایک کو ہو اس وقت کام کی ضرورت ہے. ہاں وہ قادیانی فتنہ ہو. ہاں وہ کام کی ضرورت ہے. آپ کام کے بغیر ان فتنوں کو نہیں روک سکیں گے. ہم ادھر چونک میں جلسہ میرا تعلق میں نے کتنی یونیورسٹیوں میں پڑھایا. اب تو اس طرح کا ہو گیا آپ کو پتہ ہی نہیں. آپ کی یونیورسٹیاں قادیانیوں سے بھری پڑی ہیں. ہم بس چونک میں کٹھے ہوئے. او تیری او پھڑی او لتاں کھینچو مار دے مکیاں. وہ کام کر رہے ہیں ادھر. کام کریں آپ جتنے نوجوان بچے بیٹھے کام کرو بیٹے. اور کو ارادہ کرو کام کرنا ہے. باقی وہ کام لے لے گا ساری قوم. یا اللہ کوئی محمد بن قاسم بھیج. کتوں بھیج؟ یا اللہ کو صلاح الدین ایوبی کتوں بھیج؟ کیا پہلے صلاح الدین ایوبی چوتھے آسمان سے آیا تھا؟ ماں نے جانا تھا صلاح الدین ایوبی کو. اور میں نوجوانوں سے پوچھوں گا اوے اور تو کسی کا یار بننے کو تو تیار ہے. تو ڈاکٹر بننے کو تو تیار ہے. تو انجینئر بننے کو تو تیار ہے. صلاح الدین ایوبی تجھے بنتے کیا ہوتا ہے؟ کیوں منگنا ہی ہے؟ ڈاکٹر والی نہیں کو کہتا یار ڈاکٹر بھیج. جی میں داخلہ لے لینا. تو آواز آ رہی ہے بھائی خالی ہے صلاح الدین ایوبی کی سیٹ. آؤ کس نے لگنا صلاح الدین ایوبی؟ محمد بن قاسم کی سیٹ خالی ہے. کس نے لگنا محمد بن قاسم؟ وہ ٹیپو سلطان کی تلوار جو دہلی کے میوزیم میں پڑی ہے جس کا وزن 100 کلو ہے وہ چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کوئی میرا حق ادا کرنے والا؟ لیکن اس تلوار میں کی دسی ایسی تو سارے چوڑی والی باں پھڑنا چاہنے. سانو تو ان کو گرل فرینڈ چاہیے بلکہ ایک بھی نہیں چاہیے واہ بھی چاہیے. بات غلط تو نہیں کی جی میں نے؟ تو ٹیپو سلطان کی پھر تلوار چوڑیوں والا ہاتھ پکڑنے والا ہاتھ تو نہیں پکڑ سکتا. ادھر سے آواز آ رہی ہے ہم تم مائل بکرم ہے کوئی سائل راہ دکھائیں کسے کوئی راہرو منزل ہی نہیں کوئی قابل ہو. لکھا جی جب حضرت غازی علم الدین شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو سزائے سنا دی نا جج نے قلم توڑ دیا تو جو ہمارے بزرگ تھے انہوں نے کہا لے بھی تھلے تو زور لا بیٹھے ہیں اتنے لائیے کیونکہ ہمارے ہوتے اگر علم الدین سولی پہ چڑھ گئے تو ہمارا کیا فائدہ ہے. بزرگوں کی آپس میں مشاورت ہوئی. بھائی ہم جو سب کو روحانی وظیفہ بتاتے ہیں جو بے گناہ کہہ دو وہ سورہ یوسف کی تلاوت کرے. کر نہیں سکتا کسی سے سنے. یہ بھی نہیں کر سکتا کسی متقی حافظ صاحب کی بارگاہ میں عرض کرے ادھر روز میرے لیے ایک بار پڑھ چڑھا کرو اللہ رہائی کا اہتمام کر دے گا. تو چلو یہ نسخہ ادھر بھی آزماتے ہیں. دوسری بات یہ ہوئی پتہ نہیں علم الدین ناظرہ بھی پڑھے کہ نہیں. معروف پڑھے ہیں مجہول پڑھے ہیں قاری سے پڑھے ہیں حافظ سے پڑھے ہیں تجوید سے پڑھے ہیں مخارج سے پڑھے ہیں. تو چلو یہ کرتے ہیں کہ یہ ڈیوٹی بھی ہماری رہی روز جا کے نہ جیل میں غازی علم الدین کو سورہ یوسف سنا.
اب جتنے بزرگ تھے میں حافظ قرآن حضور میر ملت پیر سید جماعت علی شاہ تھے، جو باتیں باہر ہوئیں اندر جا کے بھی ہوئیں۔ علم الدین آگے سے کہنے لگے حضرت ایسے نہ سونی گال کھڑی ہے، سید قرآن سنائے تھے، علم الدین سنائے۔ بسم اللہ کرو۔ شاہ صاحب نے جناب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون۔ علماء کثیر تعداد میں بیٹھے ہیں، بڑا لویا حافظ بھی ہو نا، لویا، تھوڑی توجہ ہٹی ساتھ ہی ختم۔ کیفیت تاری تھی، سامنے وہ بیٹھا جو ناموس رسالت پہ قربان ہونے جا رہا ہے، بس تھوڑی سی توجہ ہٹی، شاہ صاحب زبر کو زیر پڑ گئے۔ علم الدین آگے سے عرض کرتے ہیں حضرت رب دے ولی ہو، سید بھی ہو، پڑھن کلام الہی ڈے، ذرا توجہ فرماؤ، زبر میں زیر پڑ گئے۔ پہلی حیرانگی تو اس بات بھی ہوئی، ہم تو سوچ کے آئے تھے پتہ نہیں ناظرہ بھی آتا کہ نہیں، یہ حافظ کی غلطی نکال رہا ہے۔ جب دیکھا تو غلطی بھی تھی، حیران ہو کے پوچھا علم الدین تم نے کدھر سے پڑھا؟ تو آگے سے علم الدین فرمانے لگے شاہ جی آپ نے تو پھٹیوں پر بیٹھ کر استادوں سے پڑھا ہے، علم الدین نے پڑھا بھی انہی سے ہے جن پہ نازل ہوا ہے۔ ہم تو مائل بکرم، ہم تو مائل بکرم، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھائیں کوئی راہ روے۔ کسی نے کینیڈا جانا ہے، کسی نے یو کے جانا ہے، کسی نے یو ایس اے جانا ہے، کسی نے آسٹریلیا جانا ہے، کسی نے نیدرلینڈ جانا ہے، کسی نے ہالینڈ جانا ہے، کسی نے جاپان جانا ہے، کسی نے ملیشیا جانا ہے، کسی نے کوریا جانا ہے، وہ کیڑا وے جنہیں مدینے جانا ہے۔ ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل، راہ دکھائیں کسی کوئی راہ روے منزل ہی نہیں۔ اور بیٹا میں اسپیشل نوجوانوں کے پتر دو قادیانیوں کے ہتھیار، پہلا چٹی چمڑی، دوجا ویزا، پتر وفا کر لیجیے ہوں وفا، نہ چٹی چمڑی لی نبی علیہ السلام نے چھڑی ہو تو نہ ویزے لی چھڑی ہو، وفا بیٹا دونوں میں سے جو چاہیے ہو نا، نہیں مان رہا اندر والا، دو نفل پڑھنا، اللہ کا ذکر کرنا، درود پاک پڑھنا، نبی علیہ السلام سے مانگ لینا، لیکن پتر وفا کرنا، اللہ قربان جاؤں اقبال نے تو کمال کر دیا، ہم تو رہ گئے نا چٹی چمڑی پہ، اقبال نے کمال کر دیا۔ کیا کہتے اقبال؟ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ چٹی چمڑی، ویزا، نبی علیہ السلام نے وفا کر، اور یہ سب کیا اقبال جی، کمال جی اقبال نے کر دیا۔ کیا کہتے ہیں؟ یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، اہی تو پتر اتھے ہی رہ گئے، 3 دن منہ نہ دھوئے ویکھے کوئی نہ، کریمہ بند ہو جائیں، شکلاں بگڑ جائیں، میک اپ اج بند ہو جائے، کوئی باہر نکلن جوگا نہ رہے، اب اتھے ہی رہ گئے۔ اقبال کو پتہ تھی یہ حدیث، میرے محبوب فرماتے ہیں اگر کوئی جنت کی حور پہلے آسمان کا دروازہ کھول کے صرف زمین کی طرف دیکھ ہی لے، میرے محبوب فرماتے ہیں جنتی حور کا چہرہ اتنا روشن و منور ہے، سورج کی روشنی بھی اس کے چہرے کے سامنے پھیکی پڑ جائے گی۔ لیکن اقبال کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، اقبال کو پتا تھا حور مقصورات فی الخیام، اقبال کو پتا تھا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار، پتا تھا۔ لیکن اقبال پھر بھی کیا کہہ رہے ہیں؟ اقبال تجھے نہیں جنت چاہیے، تو اقبال کیا چاہتا ہے؟ تو سنو جی اقبال کا جواب ساتھ ہی اجازت۔ ہاں جی کیا کہتے ہیں؟ یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا۔ پتر اینا مول میرے اندر ضرور پائیو، چیک کریو اپنے اپنے بستر تے لیٹ کے کہ میں کیا چاہتا۔ یہ کہو تو میں داچھڑا، تو ہی بھی چیک کریو میں داچھڑنا کہ کیا چاہتا ہوں۔ میں ڈی ایچ اے میں گھر چاہتا ہوں، غلط نہیں کیا،
آئی فون چاہتا ہوں اچھے گھر میں رشتہ چاہتا. وہ گئے حضرت جو اس کو چاہتے تھے, وہ گئے اور رہ گئے کتاباں میں ہی حضرت, اور رہ گئے کتاباں میں ہی. دل کے ففولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. وما علینا الا البلاغ المبین.